बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ब्रादर इस्लामी मुल्क सऊदी अरब का 3 रोज़ा दौरा किया, जहां उन्होंने उम्रे की सादत हासिल की, रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से उनकी मुलाकात हुई, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात बिलखसूस इक़्तिसादी शराकत दारी और तिजारत और सरमायाकारी के शोबों में ताल्लुकात को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक का इजहार किया गया। और इसी तनाजुर में एक सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल के क़याम का इजरा भी किया गया, और इसका मकसद ये है कि एक तो इदारा जाती शक्ल दीजिए, और दूसरा जो सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात का असल पोटेंशियल है उसे हासिल किया जाए, क्योंकि ताल्लुकात तो हमारे मौजूद हैं और ज़ाहिर बात एक जज्बाती लगाव है मक्कातुल मुकर्रमा मदीनतुल मुनव्वरा से, लेकिन जो इसका इकोनॉमिक डायमेंशन है, इसका सही पोटेंशियल अभी तक रियलाइज नहीं हो सका। तो एक सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल बनी है, इस हवाले से भी जरूर गुफ्तगू करेंगे। फिर हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने जो समुंदरबार पाकिस्तानी है और 20 लाख के करीब सऊदी अरब में बसते हैं, उनसे खिताब किया। डिजिटल रोशन पाकिस्तान की तकरीब थी। इसके अलावा उन्होंने OIC और वर्ल्ड मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल आयमा कराम से भी अहम मुलाकातें की। वज़ीर-ए-आज़म के दौरे सऊदी अरब, इसके असरात और जो जुड़े खारजी उमूर के मामला है उस पर गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि आज एक अहम दौरा हुआ है। हमारे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब काबुल में मौजूद थे, और काबुल में उनकी मुलाकात हुई अफगानिस्तान के सदर डॉक्टर अशरफ गनी और चीफ एग्जीक्यूटिव डॉक्टर अब्दुल्ला अब्दुल्ला के साथ। आपने अपने इस अज़म को रीट्रिएट किया जो पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान अफ़गान ओन और अफ़गान लेड पीस प्रोसेस में एक फैसिलिटेटर का किरदार अदा कर रहा है। आर्मी चीफ का एक कहना था कि अफ़गानिस्तान में अमन गारंटी करता है कि पाकिस्तान में भी अमन होगा। ये आपस में जुड़े हुए हैं, इस पर भी जरूर गुफ्तगू करेंगे। और इंतहाई अफसोसनाक, क्योंकि रमज़ान के अब आखिरी एक तरह से अशरा है और ये बड़ी ज़बरदस्त किस्म की रातें हैं, लैलतुल क़द्र की रातें हैं इसमें, लेकिन हम देख रहे हैं कि इसराइली काबिज़ फोर्सेस की जानिब से मस्जिद अल अक्सा, जो हमारी तीसरी सबसे अहम मस्जिद है, वहाँ पर जो फ़लस्तीनी मुसलमान इबादत कर रहे हैं मसाजिद में, उन पे हमले किए जा रहे हैं। आज उन्हें जाने नहीं दिया गया, वो पैदल मार्च करके गए, और जो शेख जर्राह में ऑक्युपाई करना चाह रहे हैं, उसका बदला मस्जिद अल अक्सा में मुसलमानों पर हमलावर होकर निकाल रहे हैं। इसकी भी बहुत ज़्यादा मजम्मत भी की जाए और इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। तो आज हमारा जो पूरा प्रोग्राम का फोकस है वो फॉरेन अफेयर्स विद स्पेसिफिक रिएक्शंस टू PM विजिट टू सऊदी अरब, और इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमने स्टूडियोज़ में दावत दी है शौकत पराचा साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं, आपका बहुत शुक्रिया। गालिब इकबाल साहब फॉर्मर एम्बेसडर हैं, चीफ ऑफ प्रोटोकॉल रह चुके हैं, फ्रांस में पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं, आपका बहुत शुक्रिया गालिब इकबाल साहब। और हमें स्काइप पर ज्वाइन करेंगे लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब साहब, दिफाई तजिया निगार। आप तीनों मौजूद मेहमानों को फॉर्म और वेलकम। मैं आपकी इजाज़त से गालिब इकबाल साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। गालिब इकबाल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर जी, बहुत शुक्रिया, नवाजिश आपने वक्त निकाला। मैं आपसे ज़रा सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात से ज़रा इब्तिदा करते हैं। गालिब इकबाल साहब बताइएगा, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने खिताब किया और उन्होंने कहा कि हमेशा मुश्किल वक्त में सऊदी अरब ने पाकिस्तान का साथ दिया, और उन्होंने माजी में जो सऊदी अरब की जानिब से हमें फ़ॉरेन लोन्स दिए गए और UAE की जानिब से भी दिए गए, और प्राइम मिनिस्टर साहब ये मुखातिब होकर कह रहे थे कि हमें डिफ़ॉल्ट की सूरत से बचाया। फिर मौजूदा दौर में हमने देखा कि सऊदी अरब डेवलपमेंट फंड से $500 मिलियन जो है हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स और दूसरे प्रोजेक्ट्स में सरमायाकारी का ऐलान किया है सऊदी अरब की जानिब से। फिर सऊदी कोऑर्डिनेशन काउंसिल बनी है। आप समझते हैं कि जो असल पोटेंशियल है उसको हासिल करने के लिए कोई डायरेक्शन सेट हुई है पाक सऊदी रिलेशनशिप की? मेरे ख्याल में डायरेक्शन की तो बात करना शायद इस वक्त थोड़ा कबल अज़ वक्त होगा, क्योंकि अच्छा। इस वक्त तो फिलहाल रीसेट करने की बात हुई है रिश्ते की। और हमारा जो ताल्लुक था सऊदी अरेबिया के साथ पिछले 1 साल से, उसमें कुछ तनाव आ गया था। उस तनाव को ख़त्म करने के लिए ये विजिट हुआ, और इस विजिट में बहुत सी जो चीज़ें जो कि नज़र आ रही थी, जो एग्रीमेंट साइन हुए, वो बातें तो हुई हैं, लेकिन बहुत सी ऐसी भी बातें हुई हैं जो कि एग्रीमेंट्स में नज़र नहीं आ रही और ना उनको डिस्कस किया जा रहा है कहीं। लेकिन ये कहना कि हमारा और सऊदी अरेबिया का जो ताल्लुक है वो महज माली फवायद हासिल करना है, तो मेरे ख्याल में गलत होगा। पहली चीज़ तो ये है कि पाकिस्तानियों के लिए सऊदी अरेबिया, खाना काबा, मस्जिद नबवी, बिलाशुबा। ये सारी चीज़ें जो हैं ये बहुत हमारे लिए काबिल एहतराम है। ठीक कह रहे। तो और हम लोग जब सऊदी अरेबिया को सिर्फ इस नज़र से देखते हैं कि आज हमें पैसे की कमी हो रही है और सऊदी अरेबिया हमें पैसे दे देगा, तो वो आप सिर्फ वन डायमेंशनल रिलेशनशिप कायम करना चाह रहे हैं।
पाकिस्तान और सऊदी की रिलेशनशिप इससे कहीं ज्यादा गहरी है, और पाकिस्तान और सऊदी की रिलेशनशिप ना सिर्फ पॉलिटिकल है बल्कि सिक्योरिटी मैटर्स में भी पिछले कुछ वर्षों से बहुत आगे आ चुकी है। तो इसलिए ये मेरे ख्याल में विजिट जो है बहुत अरसे के बाद ऐसा एक विजिट हुआ है जो कि इंतहाई अहम विजिट कहा जा सकता है। अच्छा गालिब भाई, मैं आपसे जानना चाहूंगा, आप इसकी अहमियत जरूर बताइएगा। असल में मेरे सवाल का जाविया इसलिए था कि आपने बिल्कुल ठीक कहा कि सिक्योरिटी हमारी तो फौज वहाँ पर, और हमने तो ये हमारा है, ईमान का हिस्सा है कि जो होली प्लेसेस हैं उनका जो डिफेंस है उसमें पाकिस्तान और पाकिस्तान की फौज जो है वो हरावल दस्तर का किरदार हमेशा अदा करती रही और अदा करेंगी। इकोनॉमिक का मैंने इसलिए बात की क्योंकि कहते हैं कि अब MBS चूंकि उनको कहते हैं, सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के होते हुए सऊदी अरब की जो इकोनॉमिक डायमेंशन है वो काफ़ी ओपन अप हो रही है, बढ़ रही है। आपने देखा कि लास्ट बीच उनका विजिट हुआ था पाकिस्तान में तो बड़े MOU साइन हुए थे, फिर हमसाया मुल्क भारत उनके साथ भी उनके इक्तिसादी रवाबित हैं, UAE की भी ये सिचुएशन। इसलिए मैंने पूछा कि वो जो पोटेंशियल इकोनॉमिक पार्टनरशिप है वो अभी तक रियलाइज नहीं हो सका, उस पर्सपेक्टिव से मेरा सवाल था। वो आपका फिलहाल रियलाइज होगा भी नहीं, अच्छा, इसलिए कि आपकी और सऊदी अरेबिया की जो रिलेशनशिप है ये डिपेंडेंट है बहुत से दूसरे ममालिक पर भी। इस वक्त जो अमेरिका और सऊदी अरेबिया का रिलेशनशिप है उसकी वजह से पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया की रिलेशनशिप जो है ये रीडिफाइन की जा रही है, और उस भारत का और सऊदी अरेबिया का डायरेक्ट लिंक है। हमारा जो है हमने हमेशा यही समझा कि डायरेक्ट लिंक है, लेकिन पिछले 15-20 वर्षों से वो चूंकि हमारे पॉलिटिकल अफेयर्स जो थे, इंटरनल पॉलिटिकल अफेयर्स, उसमें भी उनकी काफी दिलचस्पी रही है, तो उस वजह से वो काफी कोशिश करते रहे हैं कि जी किसी न किसी तौर के ऊपर ये काम जो है इसको इस तरीके से कर दिया जाए। ठीक है, मैं इस पे थोड़ा सा और भी हम मुख्तलिफ जावियों से आएंगे। शौकत पराचा साहब की भी राय ले लेते हैं इस विजिट के वजह से। शौकत पराचा साहब, आप इस विजिट की हाईलाइट आपकी नज़र में क्या है? थैंक यू वेरी मच। सबसे बड़ी हाईलाइट ये है कि यमन क्राइसिस के बाद जो थोड़ी बहुत गलत फहमियाँ थीं, पाकिस्तान के साथ जो तवक्कुआत थी सऊदी अरब की, वो एक तो पूरी नहीं हुई थी यमन क्राइसिस जब शुरू हुआ, लेकिन वो फिर ब्रिज हुई जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की गवर्नमेंट आई और $3 बिलियन की उन्होंने डिपॉजिट्स दिए और इक्वली जो था वो डेफर्ड पेमेंट ऑयल फैसिलिटी दी, लेकिन फिर भी बहरहाल वो मामला आगे ना बढ़ा। तो अभी जो जिस तरह से हिज रॉयल हाइनेस क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान खुद रिसीव करने के लिए आए, ये बड़ा कम है सऊदी ट्रेडिशन में कि खुद रॉयल चल के जाएं रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पे। तो इट्स अ गुड बिगनिंग आई मस्ट से। दूसरी बात एम्बेसडर गालिब इकबाल साहब की बिल्कुल दुरुस्त है कि सऊदी पाक रिलेशनशिप कोई माली मफादात हासिल करने के लिए नहीं है, इट्स बियॉन्ड दैन दैट। मसलन हम बार बार कहते हैं कि सऊदी अरब की सिक्योरिटी के साथ हमारी कमिटमेंट है, अगर उनकी सिक्योरिटी और नेशनल इंटेग्रिटी को कोई ख़तरा हो तो पाकिस्तान में बड़ा एक स्ट्रॉन्ग रिएक्शन इवोक होगा उसका, और इसका बारहा पाकिस्तान की तारीख में, सऊदी अरब की तारीख में इसकी बाकायदा अमली मुजाहरा भी पाकिस्तान कर चुका है। आप जो इकानमी की बात कर रहे हैं बड़ी दुरुस्त है आपकी बात, क्योंकि विजन 2030 जब से हिज रॉयल हाइनेस क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान लाए हैं तो वो इकोनॉमिक डायमेंशन ऑल टुगेदर चेंज हो रही है सऊदी अरब में। मसलन कि 2030 तक जो है वो जो लेबर होगी वो मोस्टली सऊदी अरेबियन होगी, और बाहर से जो आएंगे वो स्किल्ड होगी, सेमी स्किल्ड होगी, यानी नॉन स्किल्ड लेबर की वहाँ पर गुंजाइश नहीं होगी। हमारे काफ़ी सारे लोग इस वक्त जो मौजूद है नॉन स्किल्ड लेबर। अच्छा, पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा इस वक्त प्रॉब्लम क्या मुझे नज़र आ रहा है, इसलिए कि हमारे ओवर $20 बिलियन रेमिटेंसेज हैं, जिसमें से 80% जो है वो इधर से ही आ रहा है। 80% खुदा न खास्ता अगर ये रास्ता रुक गया, इस वक्त हमारी नेशनल इनकम सबसे ज़्यादा रेमिटेंसेज से है, टोटल नेशनल एक्सपोर्ट जो है वो कम है, रेमिटेंसेज ज़्यादा है। तो ये हमें सोचना है। फिर जो इस विजन में जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है सऊदी इकानमी की, मसलन पेट्रोल अभी वो कम हो रहा है और बाकी डाइवर्सिफाइड फील्ड में उनकी अपनी जो प्रोजेक्शंस हैं वो और हैं। न्यूम सिटी बना रहे हैं, न्यूम एक रिजॉर्ट सिटी बना रहे हैं, न्यूम एरिया डेवलप हो रहा है टू द नॉर्थ ऑफ सऊदी अरेबिया, इट्स एग्जैक्टली पैरेलल टू इजिप्ट, और रेड सी को एक ब्रिज के जरिए इजिप्ट नहीं अफ्रीका और सऊदी अरेबिया बाय रोड कनेक्ट हो जाएंगे। और उसमें
ऑलमोस्ट जो मैं सुनता हूं कि $500 बिलियन की इन्वेस्टमेंट होनी है न्यूम एरिया में। अगर पाकिस्तान अभी से तैयारी करे, हमारी हुकूमत, हमारी रियासत तैयारी करे, $500 बिलियन का 10% भी हम अपने साथ अटैच कर सकें तो आप अंदाजा करें पोटेंशियल क्या तो ये जो होगा। सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल बनी है, हाँ, इसका क्या इसका मैं मैंडेट आपको और रोल बताता क्या हूँ। है? देखें, जितना भी आपका एक रिलेशनशिप हो, वो आपका रिलीजियस हो, कल्चरल हो, हिस्टोरिक हो, लेकिन जब तक कोई इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म नहीं होगा वो आप एरियाज आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल एक तो प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान हिज रॉयल हाइनेस खुद चेयर करेंगे, को चेयर करेंगे, मीन हाईएस्ट लेवल पे उधर से वो को चेयर हो, इधर से प्राइम मिनिस्टर करेंगे। फिर इसके बेसिकली 3 कंपोनेंट्स हैं। वन इज पॉलिटिकल एंड सिक्योरिटी, ये एक वर्किंग ग्रुप समझ लें, उधर से एक्सपर्ट्स होंगे, इधर से ऑफिशियल्स होंगे, एक्सपर्ट्स होंगे। तो दिस ग्रुप विल बी हेडेड बाय फॉरेन मिनिस्टर्स, यानी आपका जो पॉलिटिकल और सिक्योरिटी वाला फॉरेन मिनिस्टर करेंगे। दूसरा है इकोनॉमिक एंड ट्रेड रिलेशन का, इसी कोऑर्डिनेशन काउंसिल का दूसरा वर्किंग ग्रुप है, उसको फाइनेंस मिनिस्टर हेड करेंगे। और तीसरा जाहिर है जब आप पीपल टू पीपल कांटेक्ट नहीं रखेंगे, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज नहीं होगी, कल्चरल एक्सचेंज नहीं होगी, तो ये ग्रुप तीसरा जो है ये इंफॉर्मेशन एंड कल्चर का है, इसको इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हेड करेंगे। तो एक इदारा जाती मैकेनिज्म पहली बार बनाया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट ये इंपॉर्टेंट आपने नुकता उठाया। मैं गालिब साहब ये भी आपसे जानना चाहूंगा, सऊदी फॉरेन मिनिस्टर साहब का इंटरव्यू भी हुआ और उस पर उन्होंने मुख्तलिफ उनसे सवालात पूछे गए। इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि सीज फायर मुआहदा है, उस पर भी अमल दरामद हो रहा है और ख़बरें हैं कि बैक चैनल कह लें राब्ते हैं, और इस वक्त भी हम देख रहे हैं कि ताल्लुकात में वो गर्मजोशी तो बिल्कुल भी नहीं है। ज़ाहिर बात है कि बहुत तनाव का शिकार थे, लेकिन खामोशी है, और ऐसी खामोशी है जिसमें मीडिया सर्कस में बात होती है। आप चूँकि ज़्यादा बेहतर समझते हैं, आप खुद एक डिप्लोमेट रही हैं, कि कुछ वहाँ से भी पैगाम आए हैं कि जी, और खैर सगाली के पैगाम यहाँ से भी गए हैं। सऊदी अरब का इसमें सऊदी फॉरेन मिनिस्टर ने इस हवाले से कहा है कि ये खुशाइन बात है। साथ में यूएई का भी हमेशा कहा जाता है कि वो भी इसको वेलकम करते हैं। तो सऊदी अरब का पाकिस्तान के साथ एक हमेशा रोल रहा है। फिर आपने खुद कहा कि सऊदी अरब का भारत के साथ अब बहुत ज़्यादा इक्तिसादी मफादात जो हैं वो जुड़ गए हैं बिकॉज ऑफ देयर बिग इकोनॉमी। क्या रोल अदा कर सकते हैं इसमें? क्या पाकिस्तान के लिए स्पेस क्रिएट हो सकती है? गालिब इकबाल साहब। देखिए, जो पाकिस्तान भारत के मामलात हैं, इन मामलात में जो भी मुल्क आगे से अगर कहता है ना कि जी ये खुशाइन बात है कि सीज फायर लाइन हो रही है, लाइन ऑफ कंट्रोल पे सीज फायर है, हालात खामोश है, इस वक्त जो स्टेटस को है इसको बेहतर समझा जा रहा है, तो वो इसलिए कहते हैं कि दोस्ताना माहौल है हमारा, दोस्ताना बातें होती हैं और वो आपको सब अच्छी चीजों को सब सपोर्ट करते हैं। लेकिन हमने देखना है कि ग्राउंड रियलिटी क्या है। क्या ग्राउंड रियलिटी ये है कि सऊदी अरेबिया की वजह से कश्मीर जैसा गंभीर मसला और डिस्प्यूट जो है उसको हल करने की जानिब हम जा रहे हैं या नहीं जा रहे? कश्मीर का मसला और कश्मीरियों की जो जुल्म और बर्बरियत उनके ऊपर हो रही है वो तो अपनी जगह मौजूद है। सऊदी अरेबिया जो है या यूएई जो है ये फैसिलिटेटर के तौर पे तो काम कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त तक मुझे ऐसा नजर नहीं आता कि ये बाहर निकल के आगे बढ़कर ये किसी तौर पे इस मसले का कुछ क्या गालिब साहब आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन इनेबलिंग एनवायरनमेंट तो बना सकते हैं ना? ये कोशिश तो करते। देखिए, जिस मुल्क की इतनी इन्वेस्टमेंट अगर भारत में हो, अगर वो चाहे तो वो कुछ भी डिटरमिन करवा सकते हैं जी। वो कोई भी कोर्स ऑफ एक्शन ले सकते हैं और वो पुश भी कर सकते हैं और प्रेशराइज भी कर सकते हैं। लेकिन अभी फिलहाल वो भी देख रहे हैं कि सूरत हाल कैसी है और भारत भी देख रहा है कि सूरत हाल कैसी है। लेकिन ऑल सेड एंड डन, वन थिंग इज फॉर श्योर कि इंडिया जो है वो आपके साथ सिर्फ बातचीत के लिए बातचीत करता है, वो कोई अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव हासिल करने के लिए या फाइनल रिजल्ट के लिए नहीं बात करता। और अगर कश्मीर के ऊपर बात ही नहीं करनी तो फिर बात क्या करनी है? हमने लाइन ऑफ कंट्रोल पे फायरिंग कर रहे हैं, वो लोग हमारे लोगों को शहीद कर रहे थे, वो चीज खत्म हो गई है। अगर उन्होंने जो मेजर डिस्प्यूट है उसकी तरफ उन्होंने बात नहीं करनी तो उसका क्या फायदा? फिर आप ये कहते हैं कि जी
اس وقت معاشی تعلقات جو ہیں دونوں ممالک کے یا ریجن میں وہ بڑھنے چاہیے، وہ ضرور بڑھنے چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ پاکستان کے ویسٹرن انٹرسٹ کیا ہیں۔ اس میں اگر پاکستان نے سعودی عربیہ سے اس وقت کوئی کام کروانا ہے، اچھا، سعودی عربیہ کا جو اثر رسوخ ہے بھارت پہ، تو وہ یہ ہوگا کہ بھارت کو افغانستان میں کوئی کھیلنے کے لیے رول نہ دیا جائے، افغانستان میں بھارت قطعاً کوئی رول پلے نہ کرے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر بھارت کو وہاں کوئی بھی کردار ملا تو ہماری مغربی اور مشرقی سرحدیں دونوں جو ہیں وہ ہمیشہ گرم رہیں گی۔ جب گرم رہیں گی تو پاکستان کے حالات کبھی سیٹل نہیں ہو پاتے۔ اس لیے بے حد ضروری ہے کہ اگر ہم نے کوئی انفلوئنس کروانا ہے تو وہ سعودی عربیہ سے یہ ریکویسٹ کی جائے کہ آپ ان کو بھارت کو افغانستان میں کوئی عمل دخل نہ کرنے دے بالکل بھی، بہت اور یو اے ای اہم بھی نقطہ یہ آپ کر نے سکتا اٹھایا، ہے اور سعودیہ بھی کر سکتا ہے۔ بہت آپ نے اہم نقطہ اٹھایا، میں اس پہ دوبارہ آپ کے پاس لوٹ کے آؤں گا۔ غالب اقبال صاحب بڑی امپورٹنٹ آپ نے پوائنٹ کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل ٹائڈ امجد شعیب صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے۔ جی جی جنرل صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام بہت شکریہ نوازش۔ جنرل صاحب یہ آپ گفتگو سن رہے ہیں، ہم ذرا فارن افیئرس کے ریلم میں بات کر رہے ہیں۔ غالب اقبال صاحب ہیں، آپ ہیں، اور شوکت پراچا صاحب۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پوائنٹ اٹھائے غالب اقبال صاحب نے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہمارے ساتھ سعودی عرب کے تعلقات تو ہمیشہ سے روایتی رہے ہیں، آپ نے وہاں پر سرو بھی کیا ہے، وزیر اعظم نے سعودی عرب کا دورہ کیا، آج آرمی چیف کابل میں موجود تھے، تو لیوریج ہم یہ یوز کر سکتے ہیں کہ سعودی عرب بھارت سے افغانستان میں جو اس کا رول رہا ہے اس کو اگر منیمائز کرے، یہ اینٹی پاکستان کرنے کو کم کرنے کا اگر کہے تو وہ ایک ہمیں ہمارے لیے پلس ہو سکتا ہے۔ غالب اقبال صاحب کا یہ استدلال ہے۔ آج آرمی چیف بھی کابل میں موجود تھے اور ان کی ملاقات ہوئی ہے وہاں پر لیڈرشپ سے، ڈاکٹر اشرف غنی اور عبداللہ صاحب سے۔ آپ سمجھتے ہیں اگر ایسا ہو جائے تو پاکستان کے لیے بہت بہتر سچویشن بن سکتی ہے، ساتھ میں سیز فائر وائلیشن بھی رکی ہوئی ہے آج کل؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ سعودی عربیہ کی کیپیسٹی اتنی نہیں ہے کہ وہ بھارت کو اس کے بہت بڑے نیشنل آبجیکٹو سے، اسٹریٹجک آبجیکٹو سے ان کو ایک طرف ہٹا دے۔ اچھا، سعودی عربیہ بھارت کو کسی اور نگاہ سے دیکھتا ہے۔ بھارت آج دنیا میں دوسرے نمبر پہ ہے سعودی آئل خریدنے میں۔ اگر وہ ان سے تیل نہ لے، امریکہ سے لے، کسی اور سے لینا شروع کر دے اور اسی ریٹ پہ دے دیں جو دے دیں گے، تو سعودی عربیہ کو کم از کم 100 اور بائر کہیں سے ڈھونڈنے پڑیں گے جو اس کا بھارت کی طرف سے لاس اس کو جو ہوگا وہ پورا کرے۔ پھر انویسٹمنٹ بھی انہوں نے کی اپنے پروفٹ کے لیے، بھارت کی خدمت کے لیے نہیں کیا۔ انہوں نے اپنی اکانومی کو ڈائیورسفائی کر رہے ہیں، بھارت کی بڑی اکانومی ہے، وہاں انہوں نے انویسٹ کر لیا۔ اچھا، تو یہ انفلوئنس اس قسم کا نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی خدمت کر کے دیں گے وہاں سے۔ جو انفلوئنس وہاں پہ تھوڑا بہت ہے، جو بھارت ان کو موسٹ پرابلی کہہ رہا ہے کہ یہاں ٹینشن کم کرانے میں مدد دیں، وہ یہی ہے کہ پاکستان اور بھارت بس آپس میں ہیلو ہیلو کرنا شروع کر دیں، مسئلہ کوئی نہ حل ہو، اور جو بھارت کا مشکل وقت ہے وہ گزر جائے۔ یہ اس کے فائدے کے لیے، آپ کے میرے فائدے کے لیے نہیں ہو رہا۔ بھارت کا مشکل وقت یہ ہے کہ اس وقت اس پہ 2 فرنٹ سچویشن ہے، کرونا اور اندرونی جو ہڑتالیں ہوئی کسانوں کی، جو وہ بالکل اس وقت وہ تباہ حال ہے، بہت مشکل وقت ان کا۔ اور مودی کا پولیٹیکل کیریئر اس وقت مکمل طور پہ داؤ پہ ہے۔ وہاں آوازیں اٹھ رہی ہیں، جو اسٹریٹجیشنز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سے ہاتھ ملاؤ تاکہ تم 2 فرنٹ سنبھال نہیں سکتے، تم ایک فرنٹ پہ کام کرو۔ جو ان کے اپنے لوگ ہیں پولیٹیشنز، وہ کہہ رہے ہیں کہ مودی ناکام ہو چکا ہے، یہاں نیشنل گورنمنٹ بنا دیں۔ کوئی کہہ رہا ہے یہ فیلڈ اسٹیٹ بن چکی ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ جی مودی کو اب ہٹ جانا چاہیے، یہاں الیکشن ہو جائیں۔ یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں اور وہ اپنا مشکل وقت اس وقت گزارنے، وہ آپ کا کوئی مسئلہ حل کرنے کے لیے ہاتھ نہیں بڑھا رہا۔ یہ کشمیر کو حل کرنے کی کہانی نہیں ہے، یہ وہی کہانی ہے جو 72 سال سے چلی آ رہی ہے، اور ہم ہیں کہ ہم جناب کوئی اس کو بغلیں بجانی شروع ہو گئے، ہم اپنے ہی اسٹانس کو بدلنا شروع ہو گئے ان کے لیے کہ جناب یہ ہو جائے وہ ہو جائے۔ ہم آرٹیکل 370 جو ہے وہ جی ان کا گھریلو معاملہ ہے یا کچھ اور جو بھی آپ باتیں کرتے ہیں، جیو اکنامکس وغیرہ، یہ کوئی بھی چیز حقیقتاً آپ کے فائدے کے لیے نہیں کی جا رہی۔ یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ بھارت افغانستان میں موجود رہے گا، یہ امریکہ کی مرضی ہے۔ بھارت افغانستان سے وہی کچھ کرے گا جو وہ کر رہا ہے، کرتا رہے گا جب تک کہ ہم اس کو کوئی جواب اسی طرح نہیں دیں گے نکالنے کے لیے وہاں سے۔ ہم اس کو انہی کوائنس میں جب پے کریں گے تو ان کو تکلیف ہوگی، ورنہ نہیں ہوگی، وہ بیٹھے رہیں گے۔ کیونکہ امریکہ نے اپنی جو ساؤتھ ایشیا پالیسی دی تھی اس میں انہوں نے بڑا واضح کہا تھا کہ ساؤتھ ایشیا میں صرف بھارت، یہاں افغانستان کا بھی انہوں نے ریفرنس دے کے کہا کہ افغانستان میں مین رول بھارت پلے کرے گا۔
کہیں بھی انہوں نے سارے کھیل میں پاکستان کو استعمال کرتے ہوئے کہیں کہا ہے کہ بھارت کا رول یہاں نہیں ہوگا. یہ ان کی اپنی اسٹریٹجی کا ایک کارنر سٹون ہے, ان کی اپنی پلان کا. ہمارا کیا اور آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ کا اپنا تجزیہ غالب اقبال صاحب کا ہے. میں بلکہ شوکت سے پوچھ رہا تو یہ دو آپ پرسپیکٹیو ہمیں ملے ہیں, شوکت پراجا صاحب, ایک امجد شعیب صاحب کے, غالب اقبال صاحب. میں آپ کا جاننا چاہوں گا وٹ وی ہیو ٹو ڈو. وہ ان کی بات غالب اقبال صاحب کا کہ ہم یہ فائدہ لے سکتے ہیں کہ اگر سعودی عرب کا جو اکنامک انٹرسٹ ہے اور وہ اس پہ اگر ان کا کوئی لیوریج ہے تو وہ استعمال کر سکتے ہیں, افغانستان میں ہمیں پنچ نہ کرے بھارت. جناب امجد شعیب صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ سعودی عرب کا وہ لیوریج نہیں کہ بھارت کو ان کے نیشنل آبجیکٹیو سے وہ ہٹا سکیں. ہماری پالیسی کیا ہونی چاہیے اس سینیریو میں؟ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہماری پالیسی کیا ہو. جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے پہلا تو ہماری پالیسی ہو کہ ہمارا گھر ان آرڈر ہو. ہمارے گھر کے اندر جو مسائل ہیں, آپ کسی کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے جب آپ ویک ہوں. آپ آئیڈیالزم, میں کہوں کہ جی میں مریخ پہ پہنچ جاؤں, میرا بھی دل کرتا ہے, کیا میں مریخ پہ جا سکتا ہوں؟ دیکھیں نا, اس ہم ایک کمپٹیٹیو ورلڈ میں رہتے ہیں. بالکل. بھارت افغانستان میں ایک تو دو رول ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے ملٹری, کہ امریکہ جا رہا ہے تو ویکیوم جو کریٹ ہوگا اس میں کیا انڈین آرمی آ سکتی ہے؟ نو. جنوری 2010 میں لنڈن کانفرنس ہوئی تھی, ونس فار آل, اس میں کہہ دیا گیا تھا کہ ملٹری ڈپلائمنٹ نہیں ہوگی. ٹھیک. دوسری بات ہے اکنامک ڈیولپمنٹ پارٹنرشپ, اس میں $5 بلین کے قریب انڈیا وہاں انویسٹ کر چکا ہے افغانستان میں. لیکن جو ہارٹ آف ایشیا فار ایگزامپل, اس میں بھارت ہے. جتنے نیبرنگ امیجیٹ اور ڈسٹنٹ نیبرز ہیں ان کا یہ فورم ہے, اس میں انڈیا ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اگر 50 انتہائی ماڈرن وارفیئر جو کنٹریز ہیں جن کے پاس لیٹسٹ ویپنز ہیں وہ افغانستان میں سٹے نہیں کر سکے, تو ہم کس لیے اس چیز کو زیادہ نوٹس کریں کہ فلاں آ کے بیٹھ جائے گا؟ بھائی امریکہ, نیٹو, ISAF وہ نہیں رہ سکے, سوویت یونین وہاں نہیں رہ سکا, تو انڈیا ہو یا کوئی اور ہو, وہ افغان اس کو بیٹھنے دیں گے اپنے ملک وہاں سے میں؟ مسچیف کر سکتا ہے. پھر وہی بات آ گئی, باقی جو بیٹھے تھے وہ بھی تو مسچیف کرنے کے چکر میں تھے نا. سب نے پاکستان کو بدنام کیا 20 سال, سب نے کہا یو آر دی ایپی سینٹر آف ٹیرر. یہ کون کہتا تھا؟ ہمارے اتحادی کہتے تھے نا بیٹھ کے, ہمارے دشمن نہیں کہتے تھے, ہمارے اپنے اتحادی کہتے تھے. یہاں آ کے کہتے تھے کہ آپ وزیرستان میں آپریشن کریں. ہم نے کہا کہ نہیں, ہماری فوج نے کہا کہ ہم آپریشن کریں گے, ٹیررسٹ کے خلاف ایکٹ کریں گے, بٹ ناٹ انڈر دی ڈکٹیشن آف ادرس. ہم نے ٹائم اور وقت کا تعین ہماری چوائس کا تھا کیا. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ پہلے تو اپنے گھر کو ہم ان آرڈر رکھیں نا, نمبر 1, بعد میں ہم دوسری صورتحال دیکھیں گے. یہ بات درست ہے کہ اب غالب صاحب اور یہ میں قطع کریم خالد صاحب کہتے ہیں وہ صرف اور جنرل صاحب بھی کہہ رہے ہیں ہیلو ہیلو بھارت کرنا چاہ رہے ہیں, اس وقت وہ ٹائٹ کارنر میں ہے, کشمیر سمیت جو مشکل اور آپ ایشوز ہیں. ہیلو ہیلو آئے نہیں اگر کریں گے تو بھارت کو کیا اثر پڑے گا؟ آپ نہیں کریں ہیلو آئے, ہاں, بھارت کو کیا اثر پڑ جائے گا؟ اگر آپ ہیلو ہائے کریں گے, جو ہمارا ایک دیکھیں نا, میں اس ویژن کی بات کروں جو ابھی ہمیں سننے میں مل رہی ہے نا کہ جیو اکنامکس پہ ہم فوکس کرنا چاہ رہے ہیں. اگر آپ جیو اکنامکس پہ فوکس کرنا چاہ رہے ہیں, آپ ہیلو ہائے نہ کریں. کوئی نہیں کہہ رہا, جا کر کوئی منت تو نہیں کر رہا نا کہ آپ ہیلو ہائے کریں نہ کریں, کیا فرق پڑے گا؟ اگر آپ نے ایک پلان بنایا ہے کہ ہم اب اکنامکلی ہم تھوڑا گرو کرنا چاہ رہے ہیں, ہم پاکستان کو ایک کوریڈور ٹریڈ کا بنانا چاہ رہے ہیں, ہم پاکستان کو انرجی کا ایک کوریڈور بنانا چاہ رہے ہیں, پھر اگر آپ دیوار بنائیں گے تو پھر کوریڈور نہیں بنے گا. پھر یا تو مجھے ایز اے پاکستانی آپ کہیں کہ جی ہم یہ نہیں کرنا چاہ رہے, ہم ساتھ ہیں, میں ایز اے جرنلسٹ میں ساتھ ہوں, جو پالیسی ہماری ریاست بنائے گی میں اس کے ساتھ ہوں. اب کیا میں جیو اکنامکس کی پالیسی کو میں سپورٹ کروں یا پرانی جو تھی کہیں اسٹریٹجک نہیں, سنیں دیکھیں نا, کہیں تھی کہ اسٹریٹجک ڈیپتھ تھی, وہ چھوڑ دی نا ہم نے. پھر کیوں چھوڑی اس کو؟ کیا ہم پہلے ملکی مفادات کا سودا کر رہے تھے یا اب سودا کر رہے ہیں؟ دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. یہ میں ذرا لے کر آتا ہوں, جو پہلے اسٹریٹجک ڈیپتھ تھی اب وہ بالکل چینج ہوگی. اب تو ہم کہتے ہیں افغان لیڈ پیس پروسیس کو ہم سپورٹ کریں. غالب اقبال صاحب سر بتائیے گا, ظاہر بات ہے اس گیون سچویشن میں چونکہ یہ ڈپلومیسی میں کہتے ہیں کہ آرٹ آف امپاسبلز ہیں اور اس پہ سے پاسبل رستہ نکال لیا جاتا ہے, وے فارورڈ کیا ہونا چاہیے پاکستان کے لیے گیون دس ریجنل اینڈ انٹرنیشنل سینیریو؟ دیکھیں پراچا صاحب نے بہت اچھی باتیں کی ہیں. ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا اس میں کہ پہلے جب حالات تھے تو اس وقت چائنا کو کنٹین کرنے کی خواہش نہیں تھی امریکہ میں, کیونکہ وہ اس وقت اس کو سمجھتا ہی کچھ نہیں تھا.
اب امریکہ کا ایک ہی واحد پارٹنر جو اس خطے میں موجود ہے وہ بھارت ہے، اور بھارت اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں اس کی وجہ سے جو دونوں ممالک ہیں انہوں نے چین کو کنٹین کرنا ہے، اور جب چین کو کنٹین کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کی وجہ سے امریکہ نہیں چاہتا کہ بھارت کی توانائی جو ہے وہ پاکستان کے اوپر بھی صرف کی جائے، کیونکہ بھارت کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا چین اور پاکستان دونوں کو بیک وقت ہینڈل کرنا، تو اس وجہ سے وہ کر رہے۔ اس وجہ سے میں نے کہا تھا کہ سعودی عربیہ اگر اپنی انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو کے ساتھ اگر آپ کو پریشرائز کرتا ہے تو وہ بے حد امپورٹنٹ ہوگا پاکستان کے لیے فار افغانستان۔ جنرل صاحب نے جو کہا وہ بھی بالکل صحیح ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمارے لیے نہیں ہو رہی، یہ بھارت کے لیے ہو رہی ہیں، اس کی مشکلات آسان کرنے کے لیے ہو رہی ہیں، کشمیریوں کی مشکلات آسان کرنے کے لیے نہیں ہو رہی۔ تو آپ کو اس وقت جو وے فارورڈ نظر آتا ہے وہ آپ کے خیال میں ہمارا جیو اکنامکس ہے یا وہ پرانی سوچ ہے آپ کے خیال میں وے فارورڈ؟ ہماری دیکھیں اس وقت تک مائنڈ سیٹ چینج ہوتے ہوتے بھی وقت لگتا ہے، کیونکہ آپ کے جو پالیسی میکرز ہیں، پالیسی میکرز کی طرف سے ایک جو پالیسی آتی ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا اور ٹریکل ڈاؤن ہونا اور نیچے لیول تک جانا کہ وہ مائنڈ سیٹ ڈیولپ ہو اور اس کے اوپر کام کیا جائے تو تب جا کے بات بننا شروع ہوتی ہے۔ ہمارا تو پوسٹ کولڈ وار ایرا کا جو تھا وہ کتنے عرصے تک کولڈ وار مینٹلٹی کے ساتھ ہم اپنی سفارتکاری کرتے رہے ہیں، تو ایک دم سے تو آپ سوئچ نہیں کر سکتے کیونکہ یہ کوئی مشینری تو ہے نہیں کہ آپ نے یہاں سے سوئچ آف کیا سوئچ آن کر دیا، حالات بدل کے تبدیلیاں آ گئی، ساری چیزیں بہتر ہونے لگیں، وہ تو آہستہ آہستہ آپ کو اس کے اوپر بہت محنت کی ضرورت ہے۔ اس کے اوپر پاکستان کے اندر اس وقت بہت سیریس ڈیبیٹ کی ضرورت ہے اس موضوع کے اوپر، اور پاکستان کے وزارت خارجہ کو اس کے اوپر بہت کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایک جو آپ کو سٹیپ وائز انہوں نے آگے بتانا ہے کہ جی اس طریقے سے ہم نے چلنا ہے، تو وزارت خارجہ کو چاہیے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے اوپر کام کرنا شروع کریں۔ وزیر خارجہ شاہد قریشی صاحب کا انٹرویو تھا اور اس میں انہوں نے کہا کہ جی اجرت پاکستان کو نہیں ہے، لیکن یہ معاملہ حل انڈیا اور پاکستان کا ٹیبل پر ہی ہو سکتا ہے کیونکہ دونوں ایٹمی ملک ہیں، جنگ تو آپشن ہی کوئی نہیں ہے، لیکن اجرت نہیں ہے اور بھارت کی طرف سے کوئی سٹیپس چلے، جیسے آپ نے بھی کہا کہ ان کی جانب سے کوئی اگر عملی پیش رفت ہوگی تو اس کا کوئی پھر مثبت جواب پاکستان کی جانب سے آئے گا۔ یہ سیز فائر وائلیشنز کی خاتمے کو آپ امپورٹنٹ ایک ڈیولپمنٹ سمجھتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اٹس اے ڈیولپمنٹ بٹ ناٹ دیٹ سگنیفیکنٹ؟ کون سی ڈیولپمنٹ کی میں آپ کو سوال آتا ہے؟ 2003 میں جو ان کا سیز فائر کا ایگریمنٹ ہوا تھا پاکستان اور انڈیا کا، لیکن اس میں تو 13,000 سے زیادہ وائلیشنز ہوئی ہیں۔ اب جب 26 فروری 2021 کو آپس میں معاملات طے ہوئے، مفاہمت ہوئی ڈی جی ایم اوز کے درمیان، اس سے لے کے آج تک ایز وی اسپیک سیز فائر وائلیشنز نہیں ہو رہی ہیں، اس کو آپ ایک سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ سمجھتے ہیں؟ جی میں اس کو سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ سمجھتا ہوں بالکل، لیکن دس از اے ٹیکٹیکل ڈیولپمنٹ فرام انڈین سائڈ۔ یس ٹیکٹیکل، ٹھیک کہہ رہے ہیں، ٹیکٹیکل ہے، لیکن دس از اے ٹیکٹیکل ڈیولپمنٹ فرام انڈین سائڈ، اور اس کے اندر صرف یہ نہیں ہے کہ بھارت اور پاکستان جو ہیں انہوں نے خالی یہ چیز کی ہے، اس میں امریکہ بھی شامل ہے جس نے یہ اس لیول تک بات چیت لے کر آئے ہیں، اس میں اور بھی جی سی سی ممالک بھی شامل ہیں جو کہ اس لیول تک لے کر آئے ہیں۔ میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر آپ ایک لیول تک پش کر کے حالات کو یہاں تک لے آتے ہیں کہ جی پاکستان اور انڈیا کا جو لائن آف کنٹرول پہ فائرنگ ہو رہی تھی اس چیز کو روک دیا گیا ہے اور سیز فائر ہوا ہے، تو اس چیز کو ہم مزید کیوں نہیں آگے پش کر سکتے؟ ہمارے سفارتکار جو ہیں اس چیز کو آگے کیوں نہیں لے کے جا سکتے کہ ہمارے جو بقیہ انٹرسٹ ہیں افغانستان میں، ہمارا جو انٹرسٹ سب سے بڑا ہے کشمیر میں، اس کے اوپر بھی ہم لوگ پریشرائز کرنے کے قابل ہو سکے۔ ٹھیک جناب امجد صاحب، سر میں آپ سے جاننا چاہوں کہ کمنگ بیک ٹو پاک سعودی ریلیشن سے بائلیٹرلی ہم کیسے ان ریلیشنز کو بڑھا سکتے ہیں؟ پراچا صاحب نے کہا کہ جو ویژن ہے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان صاحب کو 2030، اس ویژن کے تحت تو اکنامکلی بہت سا ٹرن اراؤنڈ وہ دینا چاہ رہے ہیں۔ جی سر، جی بات کیجیے گا سر۔ جی سر گو ایڈ پلیز ایڈ کیجیے گا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 2003 کے ایگریمنٹ کے باوجود 7 سال تک یہ لگاتار وائلیشنز ہوتی رہی۔ بالکل، مودی کو اگر کل کوئی مشکلات ہوں گی وہ پھر شروع کر دے گا تو آپ کیا کر لیں گے؟ یہ تو کوئی یہ بڑا ایک ایسے میں بڑا حیران ہوتا ہوں جب ہم اس کو بہت زیادہ اچھالتے ہیں۔ یہ تو وہی ہے کہ ایگریمنٹ کی اس کی مرضی سے آج اس پہ عمل ہو گیا، کل اس کی مرضی ہوگی تو نہیں ہوگا، ایگریمنٹ تو پہلے بھی موجود تھا۔
तो इसका कोई मेरे लिए ये कोई खास वो करने लेकिन आप ये नहीं समझते जनरल साहब कतकली माजरत कि नरेंद्र मोदी इस वक्त उस पोजीशन में नहीं है कि आइसोलेशन में जो चाहे वो कर ले? आप खुद कह रहे इस वक्त टाइट कॉर्नर में है। नहीं, वो कभी उन्होंने आपको ये ऑफर किया ना, लेकिन कल अगर उनके मिसाल के तौर पर टाइट कॉर्नर आपका, उनको सारी सहूलतें आप मुहैया कर दें, आपकी तरफ से उनको जो लेना था वो ले लें, काम हो गया, तो फिर उसके बाद वो दोबारा शुरू कर दें, आप क्या करेंगे? फिर इसी तरह दूसरी तरफ जो अभी राजा साहब बात कर रहे थे, देखें ये जो हमने स्ट्रेटेजिक डेप्थ की बात की थी वो आज भी मौजूद है, सिर्फ उसका जिक्र करना इसलिए छोड़ा है कि पाकिस्तान में जहालत बहुत है, लोग समझते नहीं इसको। अच्छा। हमें ईरान ने सारी जिंदगी स्ट्रेटेजिक डेप्थ दिए रखी। स्ट्रेटेजिक है क्या? स्ट्रेटेजिक डेप्थ होती क्या है कि आपके ऊपर जब आपका मुल्क है एक लीनियर शक्ल का, इसमें 300 किलोमीटर आपकी जाके बेस्ड है जो चौड़ाई है आपकी वहां से जी, वो जब भी कोई एनिमी दुश्मन भारत की तरफ से कोई हमला करे, उसके जहाज फौरन एक पहली रीच में वहां पहुंच सकते हैं आपके दूसरे किनारे तक। तो आपको एक दोस्त मुल्क पीछे चाहिए जो आप अपने एसेट वहां रखें। हमने हर जंग में ईरान में अपने एसेट्स रखे, पीआईए के जहाज हम सारे वहां रख देते थे, तो ईरान पे हमने कब्जा कर लिया, उन्होंने हमें स्ट्रेटेजिक डेप्थ प्रोवाइड कर दी। अब चूंकि जहालत है यहाँ पे, हर कोई इसका रोना रोता है, तो इसका क्या ना जिक्र करना बंद कर दिया। हम ये सिर्फ चाहते थे कि अफगानिस्तान में एक फ्रेंडली गवर्नमेंट हो। हमने सारी कुर्बानी दी, हमारी वजह से अमेरिका अपनी फौज लेके वहां पे पहुंचा, उन्होंने हमारे साथ दोगलापन किया कि हम हमारी हिम्मत, हमारा काम, हमारी इंटेलिजेंस से काम लेके अफगानिस्तान में जाके जब फिक्स हो गए तो भारत को बिठा दिया। तो फिर आप क्या करेंगे? तो आप नेचुरली आपने भी अपना रास्ता थोड़ा सा बदला। हमने तो वरना उनको तालिबान वगैरह हर कोई पकड़ाए थे, हमने तो उनका एम्बेसडर तक हमको उठा के पकड़ा दिया जिसको इम्यूनिटी थी जी। हमने तो उनकी खिदमत के लिए हर वो काम किया जो कर सकते थे, लेकिन उन्होंने हमें धोखा दिया। जब भारत वहां बिठाया तो नेचुरली हमने भी शुरू कर दिया कि ठीक है जी, अब हम भी तालिबान को नहीं पूछेंगे, जो करते हैं करते नहीं। तो ये सारा इस सिनारियो में देखें। जहां तक सऊदी अरेबिया का ताल्लुक का बात कर रहे हैं जी, देखें सऊदी अरेबिया दर हकीकत जो इस वक्त आप सिचुएशन देख रहे हैं वो कोर्स करेक्शन कर रहे हैं अपनी पॉलिसी का जी। उनकी एक नाकाम पॉलिसी थी, उन्होंने ट्रंप के वक्त पे अमेरिका पे बड़ा उन्होंने भरोसा किया और उसके बाद उन्होंने इंडिया, इजराइल वगैरह यहाँ ताल्लुकात बढ़ाने शुरू कर दिए और इधर बाकी पूरी इस्लामिक वर्ल्ड में वो आइसोलेट होना शुरू हो गया। टर्की के साथ उनका मसला बन गया, ईरान से पहले फटा था और वो बहुत ही खराब हो गया। फिर उनका यमन में फंस गए हैं, जो जान छुड़ाना चाह रहे हैं, छूट नहीं रही। कतर के साथ उन्होंने हालात खराब कर दिए। पाकिस्तान में ठीक है शाह महमूद की स्टेटमेंट थी, लेकिन पाकिस्तान के साथ भी उन्होंने हालात अपने बिगाड़ लिए। अब वो अपना कोर्स करेक्शन कर रहे हैं। अच्छा। अब उन्होंने एक एक करके सबके साथ अपने मामला ठीक किए हैं जी। पाकिस्तान के साथ भी मामला ठीक करेंगे, आपकी खिदमत के लिए नहीं, आपसे थोड़ा बहुत काम लेंगे ईरान के लिए, आपसे थोड़ा बहुत काम लेंगे चाइना के लिए, क्योंकि उनको अब साहब ये तो कतई बात है, जाहिर बात है फॉरेन अफेयर्स में लोग अपने मुफादात के तहत करते हैं ना सारे काम, और फिर जहाँ कन्वर्जेंस होगी। बात कर रहे हैं हम तो भारत से अपने मुफादात नहीं ले रहे। देखो ना, बड़ी सीधी सी बात है, हम पीछे भी नहीं हटे ना अपने मुफादात से। एक सेकंड शाहजी बात सुनिए। जी जी। अगर आपको, मुझे सबको पता है कि भारत टाइट कॉर्नर में है। भारत ने दिसंबर में ये काम शुरू किया कि आपको कहा ये हम बातचीत करें। भारत ने ये प्रपोजल दोबारा रखी कि जनाब हम एलओसी के ऊपर फायरिंग बंद कर देते हैं। ये सारा कुछ भारत ने अगर कर दिया तो हम उन्हें इतना नहीं कह सकते कि यार कश्मीर में ये बंद करो, अपनी जो तुमने यहाँ पे ह्यूमन राइट्स वायलेशन शुरू की, और कम से कम कश्मीर में जो जुल्म हो रहा है वो तो रुक जाए। बाकी तो कश्मीर आपको नहीं मिलता है, ना मिले तो जो कश्मीरी रोज मारा जा रहा है वो तो रोके ना काम। ठीक बात है, आबादी का तनासुर बढ़ रहा है वो तो रोके ना। हम इतना भी नहीं बात कर सकते। 35 में आपने क्या लेना है? आप तो कहना शुरू कर दिया आपने कि जी आर्टिकल 370 जो है वो उनका घर का, वही उसके घर का उसकी क्लैरिफिकेशन दी है वैसे वजीर खारजा साहब ने कि उसको गलत कॉन्टेक्स्ट में लिया गया। और रोजाना एक किसी तरह की घामड़ सी स्टेटमेंट दे देते हैं, फिर बाद में उसको बैक ट्रैकिंग शुरू करते हैं। ये कोई बात है करने की? आप कम से कम वो जुर्म तो रुकवा देना यार, बाकी तो चीजें रोज मर रहे हैं वो बेचारे। ठीक, वो आप कहते हो प्री कंडीशन हो, आपकी बात है कि वो प्री कंडीशन हो। सऊदी अरब का आप बात करते हो, मुकम्मल कीजिएगा, फिर मैं पराचे साहब के पास जाऊंगा। आप कह रहे थे सऊदी अरब का किस्सा मुख्तलिफ है। सऊदी अरब ने जो आपको कहा कि हम आपकी टेंशन वेंशन उधर काम कराते हैं, वो सिर्फ यही करेंगे कि आपको भी कहेंगे बैठ जाएं, उनको भी कहें वो बातचीत पीछे। मैं बायलैटरली बात कर रहा हूँ जनरल साहब, मैं बायलैटरल बात कर रहा हूँ। वो उस पे सऊदी अरब पाकिस्तान का कह रहे थे कि अब ईरान से भी आज खबर आई है कि जी सऊदी अरब के साथ उनके मुज़ाकरात हो रहे हैं। वो बात यह है कि वो खुद अब ईरान के साथ मामला ठीक करना चाह रहे हैं। उनकी 2 मीटिंग्स उनकी हो चुकी हैं इराक में। इराकी प्राइम मिनिस्टर ने मुस्तफा अल खादी ने करवाई हैं उनकी 2 मीटिंग्स उनके एम्बेसडर लेवल पे। तो वहां पे कुछ बातचीत तय हुई है कि ताल्लुकात हमने ठीक करने हैं। और वो सऊदी अरेबिया की इस वक्त मजबूरी है कि यमन में वो बंद करवाना चाहता है। यमनियों ने उनका बुरकत निकाल दी है। कुछ उनके पास इलाज नहीं यमनियों का,
वो रोजाना एक मिसाइल दागते हैं, कभी वो जद्दे में आके गिरता है, कभी रियाद में गिरता है, कभी कहीं, और उनके पास तोड़ नहीं। तो वो ये चाहते हैं कि किसी तरह ईरान ये खेल बंद कराए। दूसरा वो ये चाहते हैं कि ईरान और पाकिस्तान में चूंकि चाइना पहुंच गया है और मिडिल ईस्ट में और अरेबियन सी में चाइनीज प्रेजेंस बड़ी वाज़ेह और इंपॉर्टेंट होगी, लिहाजा वो चाहते हैं कि अभी चाइना के साथ भी उनकी अंडरस्टैंडिंग बने, और रूट उनको यही नजर आता है कि ईरान पाकिस्तान। सो वो अपने मकासद के लिए, अपने जो 2030 के लिए उन्होंने कोई ऑब्जेक्टिव और गोल्स रखे हुए हैं इकोनॉमिक भी, उनको भी नजर आता है कि आगे इकोनॉमी को लिंक करना पड़ेगा चाइना के साथ, उनको भी फायदा होगा। हो सकता है कल को सीपैक यूज करना चाहें। तो ये वो बड़ी चीजें हैं जो कि वो अपने मुफाद में देख के आज आपको उन्होंने बुलाया। उन्होंने इन्विटेशन उन्होंने दी थी प्राइम मिनिस्टर को भी और चीफ ऑफ, और अब उनका दौरा भी एक्सपेक्टेड है ये। लेकिन जो शौकत पराग साहब, अमजद शाह साहब ने दोबारा कहा, लेकिन मैं तो ये समझता हूँ कि ज़ाहिर बात है अगर उनके मफादात है, जब वो अपने मफादात को रखते हुए अपनी पॉलिसियाँ बनाएंगे ना, हमने अपने मफादात को देखना है, जहाँ पर कन्वर्जेंस होगी तो हम आगे बढ़ सकते हैं। ज़ाहिर बात है सऊदी अरब पाकिस्तान के लिए तो सारी पॉलिसी नहीं बनाएगा, तो जहाँ पर हम समझते हैं कि हमारा कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट है, हम उसमें इसको ऑगमेंट कर सकते हैं। यही फॉरेन पॉलिसी में, देयर आर नो फ्री लंचेस। कोई भी मुल्क आपके के लिए सब कुछ तो अपनी नहीं चेंज करेगा, या कोर्स करेक्शन अगर कर रहे हैं तो एक लार्जर पिक्चर के तहत करें। मैं आपसे जानना चाहूँगा सर, अब ज़ाहिर बात है सऊदी अरब है, ईरान है, अफगानिस्तान है, आज आर्मी चीफ भी अफगानिस्तान में मौजूद थे। स्ट्रेटेजिक डेप्थ की आपने बात की थी, आपने कहा वो पॉलिसी चेंज हुई। जनरल साहब ने कहा कि चूँकि स्ट्रेटेजिक डेप्थ से मुराद ये है, लोगों को ज़रा मिसपरसेप्शन है कि हमें एक फ्रेंडली गवर्नमेंट या फ्रेंडली एक मुल्क हो। तो मैं अफगानिस्तान में सऊदी अरब का भी एक फुटप्रिंट है, इस चूँकि आर्मी चीफ सऊदी अरब में भी मौजूद थे, और ज़ाहिर बात आज उनका वहाँ पर जाना, उससे भी कोई कोरिलेशन देखते हैं आप सऊदी अरब और अफगानिस्तान? देखें ना, ये सारी चीज़ें लिंक्ड हैं। अब जो पहले इंडिया की बात हो रही थी, फिर अफगानिस्तान की बात, स्ट्रेटेजिक डेप्थ की, ठीक है जनरल साहब हमारे बड़े हैं मतलब है, लेकिन अब उस स्ट्रेटेजिक डेप्थ से हमारे ट्रूप्स पे हमले होते हैं, हमारे जवान शहीद किए जाते हैं। पिछले हफ्ते भी 4 जवान शहीद किए गए। राजा साहब समझते नहीं, लोग समझते हैं कि स्ट्रेटेजिक डेप्थ का मतलब है शायद हमने को कब्जा करना है। एग्जैक्टली हमें आज दिन तक दी हुई, हमने कभी उसके कब्जा कर दिया? एग्जैक्टली मैं यही कह रहा हूँ कि स्ट्रेटेजिक डेप्थ नहीं है वहां से हमारे ऊपर। और जितने यहाँ से भाग के, आज भी 3 नहीं जितने यहाँ से भाग के गए थे ना, जो हमने वजीरिस्तान से निकाले, अफगानिस्तान में हुकूमत हमारी दोस्ताना हो, जो वजीरिस्तान से निकाले या टीटीपी को मार के यहाँ से भगाया, वो सारे जाके अफगानिस्तान में बैठे हैं, वहां से अटैक करते हैं। तो वो स्ट्रेटेजिक डेप्थ नहीं है उधर, कोई ऐसी चीज नहीं है। अब दूसरी पॉइंट जो कश्मीर की बात हो रही है, आपने भी तकरीबन 370 की बारे में बात की। जो कॉन्टेक्स्ट था 370 का, कि हमने कभी उसको आर्टिकल को माना ही नहीं है। अगर हम 370 को मान लेते तो फिर तो हम इंटेग्रल पार्ट मानते ना इंडिया का कश्मीर को। 370 की जो बात होती है कि हमने इसको कभी, हमने इस आर्टिकल को कभी अहमियत ही नहीं दी। तीसरी अहम चीज है कि बिल्कुल दुरुस्त बात है कि कश्मीर में जुल्म बंद होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं, कंडीशन जरूर इसमें वो जो कह रहे हैं ना कि भारत से इंगेज करें, इसको वो नहीं ये कह रहे कि जी आप कश्मीर के जुल्म पे जो है ना वो बंद ना करवाएं, बात ना करें। लेकिन आप बात करेंगे बंद होगा, बात नहीं करेंगे फिर कैसे बंद होगा? जब आप बात नहीं कर रहे वहां बंद हो चुका है। जब आप बैठेंगे, अभी तो कोई टॉक्स नहीं हो रही ना, कोई ऐसे नहीं है कि कोई एक्सपर्ट्स बैठे हैं जैसे 8 नुकाती एजेंडा आइटम था बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, वैसा कोई नहीं हो रहा। 1-2 ऑफिशियल मिले हैं, जो मैंने सुना DGISI और रॉक के चीफ जो है वो मिले हैं 1-2 बार। वो इसलिए मिले हैं कि क्या हम बात कर सकते हैं, कहीं बैठ के हम आगे बढ़, और वो भी इंडिया के कहने पे। भाई आप बात करेंगे तो आप कश्मीर का मुद्दा उठाएंगे ना, वरना मसलन हम सऊदी अरब से तवक्को रखें, हम अफगानिस्तान से तवक्को रखें, हम चीन से तवक्को रखें, ये बड़ी क्रूड वर्ड है। इसमें हर मुल्क का अपना नेशनल इंटरेस्ट है, अपनी वो स्टेटमेंट तो दे देंगे कि जी पाकिस्तान और भारत मिलकर कश्मीर का हल निकालें, इससे आगे कोई नहीं बढ़ता। अगर 73 साल में कोई बढ़ाओ तो मुझे बता दें। और फिर पाकिस्तान और भारत की जो इंगेजमेंट रही, मसलन वाजपेयी इधर आया, लाहौर डिक्लेरेशन हुआ, मामला आगे नहीं बढ़ा। जनरल परवेज मुशर्रफ ने बड़ी कोशिश की, आउट ऑफ द वे 4 पॉइंट फार्मूला दे दिया, नहीं बढ़ा। आसिफ जरदारी जब प्रेसिडेंट थे उन्होंने ट्रेड की कोशिश की, डिफेंस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान बनी, नहीं हुआ ये। अब अगर कोशिश कोई हो रही है या कोई सोचा जा रहा है
تو آوازیں تو آئیں گی، کیونکہ کشمیر ظاہر ہے سب کے دل کے قریب ہے. وہ وہ حساس غالب معاملہ ہے. اقبال صاحب کے دل کے قریب ہے، وہ جنرل صاحب کے دل کے قریب ہے، میرے وہ آپ کے میرے صحیح. دل کے، ٹھیک ہے. آپ کے دل کے قریب ہے. ہمارا جو ماضی میں ہمارے اندر جو بات ہوتی رہی کہ کیا ہم انگیج کر کے اس معاملے کی طرف بڑھیں یا بائیکاٹ کر کے بیٹھ رہے ہیں. منہ پھیر کر رس جانے سے معاملے حل نہیں ہوتے. صحیح بات ہے. اگر رس جانے سے حل ہوتے تو آج تک حل ہو چکے جی ہوتے. جج صاحب آپ بیٹھ کیجیے گا، پھر میں غالب صاحب کو جاؤں گا. وہ میں کہہ رہے ہیں یہ- رس جانے سے میں- معاملے نہیں حل ہوتے. میں بات چیت کرنے کا ٹھیک ہے، پاکستان تو 50 سال سے کہہ رہا تھا بات چیت کرے، بھارت کرتا تھا. اب بات چیت کرنی ہے، اگر بھارت کی ٹرم پہ کرنی ہے تو فائدہ کیا بھائی؟ اب بھارت نے آپ کو اپروچ کیا، آپ کو پتہ لگ گیا کہ بھارت کرنا چاہ رہا ہے، بھارت کی کچھ ویکنس ہے، ٹھیک ہے. تو آپ اتنا تو کہیں نا کہ جناب ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں، بیٹھیں گے، لیکن پہلے آپ یہ کام تو بند کریں جی کہ آپ کم از کم وہاں پہ قتل و غارت تو روکیں. یہ تو شعیب صاحب آپ کا بڑا بنیادی اور یہی صحیح ہم نقطہ ہے. بھی اس پہ یہی تو کوئی کہہ رہے ہیں. اختلاف ہی نہیں ہے ہم سر. بھی یہی اس بات پہ تو کر اختلاف رہے ہے ہی بات نہیں. چیت ہوگی تو پھر بھائی بات چیت آپ نے شروع کر دی تو انہوں نے تو اپنا مقصد شروع کر دیا نا، آپ کو الجھا دیا، بات چیت میں ختم ہو گیا. کس طرح وہ آپ کو دینے کے لیے بات چیت نہیں کر رہے، وہ اپنا مشکل وقت گزارنے کے لیے بات چیت آپ سے کر رہے ہیں. اسی میں ہمارے لیے یہ چیز آپ کو ونڈو ہے 70 سال میں اگر opportunity نہیں کی. سمجھ لگی تو کس کا قصور ہے؟ ٹھیک ہے. آج میں تک دے دیا انہوں نے کچھ، ٹھیک ہے کئی غالب دفعہ صاحب. بات چیت ہوئی ہے، کئی دفعہ جنگیں لڑی آپ نے، سب کچھ جو ہے، لیکن انہوں نے دیا تو نہیں آپ کو. تو آپ اتنا تو بات کر سکتے ہیں کہ جناب ٹھیک. وہاں پہ ہیومن رائٹ وائلیشن روکی جائے، آبادی کا تناسب بدلنے کا کام روکا جائے. آرٹیکل 370 ہم مانتے ہیں نہیں مانتے، 35A کا امپیکٹ تو آج آ رہا ہے نا. یس 35 سے بالکل آپ ٹھیک کریں. ڈیموگرافی جو ہے کیا کریں گے آپ جب آبادی کا تناسب سارا بدل کے وہ کہیں گے اچھا آپ آ جائیں، آپ نے اگر یہاں پہ پلیبسائٹ کرانا تو کرا لیں، کیا کریں گے آپ؟ دیٹس ویری پرٹیننٹ پوائنٹ تو جو آپ 35 کچھ سے. تو بات کریں نا یار، یہ صرف بات چیت کرنا بڑا حل ہے اس کا کہ آپ اپنی اس سے سب کچھ ہو جائے گا، بات کریں گے، بات آپ کی مانے گا کوئی نہیں. ٹھیک جس طرح کی بات چیت اب ہے یہ تو کسی بھی وقت کوئی بھی کر سکتا تھا. اس کے لیے ناقل چاہیے نہ اس کے لیے آپ کو کوئی فارن آفس چاہیے. چلو یہ عام نقطہ اس کے لیے تو ضرور جب دوسرے اگر کی ہمارا طرف پہ کبھی بات کرنا چانس کون بنا سی کاریگری ہے بھائی؟ وزیر خارجہ صاحب کا یا شوکت پراجہ صاحب کی تو گفتگو ہوتی رہتی ہے، ضرور اس نقطے کو اٹھائیں گے. میں غالب اقبال صاحب سے اور آپ تینوں سے ایک اور نقطے پہ ضرور بات کر چاہوں گا. غالب صاحب اسلام و فوبیا بھی ایک بہت بڑا ایشو بن گیا ہے اس وقت. EU کی قرارداد بھی آئی ہوئی ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا، پرائم منسٹر صاحب کی OIC کے سیکرٹری جنرل سے بھی بات ہوئی. سر آپ چونکہ فرانس میں بھی پاکستان کے سفیر رہ چکے ہیں، اس اسلام و فوبیا اور یہ جو ایک ان کی عجیب گستاخی ہو جاتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، اور اس کو پھر وہ آزادی اظہار کے پیرائے میں لے آتے ہیں، تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا سر اس کا کیا طریقہ کار ہونا چاہیے؟ غالب اقبال صاحب، اسلام و فوبیا کے جو ایکٹس ہیں، اور یہ تو خیر اسلام و فوبیا سے بہت بڑا ہے جو مسجد اقصی میں ہو رہا ہے اور قابض اسرائیلی فوجیں کر رہے ہیں، کیا کہیں گے اس کا توڑ کیا ہے ہمارے پاس؟ دیکھیں ہمارے پاس بطور انڈیویجول کنٹری تو کوئی توڑ موجود نہیں ہے آپ کے پاس، کیونکہ یا تو ملیٹریلی، پولیٹیکلی، اکنامکلی ہم اتنی اسٹرینتھ ہماری ہوتی تو پھر ہم دنیا کو کہتے کہ جی یہ آپ کریں، یا چند ایک ممالک کو کہتے تو وہ چیزیں ہو سکتی تھیں. جی لیکن اس وقت تو یہ حالات ہمارے ایسے نہیں ہیں. تو اس لیے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جی صرف پاکستان اپنے تئیں یہ کام کرا لے گا تو بہت مشکل ہے. پاکستان کو OIC کے پلیٹ فارم پہ ہی یہ کام کر سکنا چاہیے، لیکن OIC از پرائمریلی اے ڈیڈ فورم. OIC نے آج دن تک کیا ایسا کام کیا ہے کہ جس نے دنیا میں ہم لوگوں کو بطور مسلمان یا مسلمان ملک کے طور پہ انہوں نے آپ کے جو انٹرسٹ ہیں اس کو سیف گارڈ کیا ہے. مجھے تو نہیں لگتا، یہ تو ایک ایسی آرگنائزیشن ہونی چاہیے تھی کہ اس کا نام سنتے ہی دنیا بھر کے سفارتکار اور پالیسی میکرز اور لیڈرز جو ہیں اس کو انتہائی سیریسلی لیتے. میں آپ کو شرطیہ کہہ سکتا ہوں کہ آج آپ یورپین یونین میں جا کے 90% سفارتکاروں سے پوچھ لیں کہ OIC کیا ہے، ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ کیا ہے، اس لیے کہ ہم لوگوں نے پریکٹیکلی کوئی ایسا کام ہی نہیں کیا کہ جو دنیا کو بتایا جا سکے. تو اس کے تحت بھی آپ یہ نہیں کر سکتے. تو اس وقت کیا صورت حال ہے کہ جس کے ساتھ آپ یہ کر سکتے ہیں؟ آپ صرف دنیا کو بتا سکتے ہیں. نہیں اب بتا تو رہے ہیں ان کو. میں یہ چیلنج وائی اٹس فالنگ آن ڈیف ایئرز. نہیں، آپ دنیا کو صرف یہ بتا سکتے ہیں نا کہ جی آپ غلط کر رہے ہیں، ایسے نہ کیجئے، ویسے کیجئے، لیکن اس کو ایک پوزیشن آپ کو لے کے کرنا ہے. اگر آپ ایک ملک اکیلا تو کر نہیں پائے گا، تو اگر OIC نہیں کر رہا تو 4 5 6 ملک تو مل کے کر لیں. اس سے امپیکٹ پڑے گا اگر ایک کلسٹر بن جائے. اگر آپ سمجھتے ہو OIC کے ایک کلسٹر ایک بن جائے، سعودی عرب، پاکستان، ترکی، ایران. فرانس کے جو لوگ ہیں نا جی ان کی مینٹیلٹی تھوڑی مختلف ہے.
फ्रांस के लोगों समझते की। हैं कि ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन उनको समझ ही नहीं आती कि मुसलमान इसके ऊपर नाराज क्यों हो रहे हैं। हमारे लिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई चीज नहीं है, मजहब से बढ़कर कोई चीज नहीं गालिब है, साहब, वैसे इस्लाम मैं से आपसे जानना बढ़कर कोई चाहूंगा, आप चीज बेहतर नहीं है। समझते हो, क्यों नहीं समझ आ रही सर? ये तो ग्लोबल विलेज है, पूरी दुनिया में एक दूसरे के बारे में मालूमात एक क्लिक से आ जाती है। ये क्यों नहीं हम उनको ये लेसन देते कि उन्हें समझ ही नहीं आती कि ये कितना कॉम्प्लेक्स और हसास इशू है? उनको नहीं आती जी, क्योंकि उनका माइंडसेट और है। वो कहते हैं कि ये तो हम खुद आपस में मजाक करते हैं एक दूसरे का, ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, लेकिन उनको ये मालूम नहीं है कि तौहीन रिसालत कितना बड़ा जुर्म समझा जाता है। मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान में इसकी मौत की सजा है, ये सजा ना भी होती तब भी इतना ही गम और गुस्सा पाया जाना था पाकिस्तान में और इस्लामी ममालिक में पाए जान से। लेकिन आप इसको, इफ यू कैन नॉट डू इट एज अ ब्लॉक एज OIC, तो कम से कम 4, 5, 6 मुल्क तो इकट्ठे मिलकर कर सके। हमने जो सफारतकारी करनी है, सफारतकारी के लिए हमें अपने इन्फ्लुएंस बढ़ाना है, और इन्फ्लुएंस बढ़ाने के लिए ठीक। आपको अपने मुल्क से निकल कर दूसरे ममालिक के दौरे करने पड़ते हैं। तो आप वजारत खारजा के लेवल पे कितनी दफा हम लोग दूसरे ममालिक में गए हैं और जाके ये बातें की हैं, और हमने इसको प्रेशराइज किया है और इस पे बात करने की कोशिश की है, नहीं किया, बिकॉज आपने कन्वेंशनल डिप्लोमेसी भी नहीं हैंडल की है सही तरीके से। हालांकि हमारे डिप्लोमेट्स जो हैं कन्वेंशनल डिप्लोमेसी में दे आर मच बेटर देन मेनी अदर कंट्री, लेकिन आपने उसको सही तरीके से हैंडल नहीं किया है। और ये वक्त है कि अभी भी अगर आप करेक्शनल कोर्स लेते हैं तो आप इस चीज को हैंडल करने की पोजीशन में आ सकते हैं, लेकिन ये पहला कदम तो उठाए ना वजारत खारजा। ठीक है। जब तक आप पहला कदम नहीं उठाएंगे तो आप आगे कैसे बढ़ेंगे? और जब आप दुनिया के दूसरे ममालिक को ये अब बावर ही नहीं हम करवा पा रहे, इस्लामी ममालिक को, कि भाई ये तुम्हारी भी दुश्मनी हो रही है, हमारी भी दुश्मनी हो रही है, ठीक है। तो क्या आपने फिर किस तरीके से इस चीज को हैंडल करना है? चलिए, लेकिन आपने कहा कन्वेंशनल डिप्लोमेसी से भी हो सकता है, लेकिन हमें आउट ऑफ द बॉक्स जाकर एक क्लस्टर अगर बनाए, इन्फ्लुएंस करे, तो उसका जरूर इंपैक्ट आएगा। वक्त में रह चुके, बिल्कुल खत्म हुआ चाहता है। आपका बहुत शुक्रिया गालिब इकबाल साहब, शौकत फराज साहब, थैंक यू सो वेरी मच। जनरल अमजद शुएब साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड, उन्होंने हमसे गुफ्तगू की, मुख्तलिफ नुकात उठाए गए, अच्छी पुरमस गुफ्तगू हुई। अब देखिए आने वाले दिनों में जो उम्र खारजा के मामलात हैं वो उनकी खदोखाल क्या बनती है और किन खतूत पर आगे चलते हैं, हम आपको इस हवाले से गाहे बगाए आगाह करते रहेंगे। कल तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और सच के साथ की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दी। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।